बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वास्मा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका और आज मियां नवाज शरीफ मुल्क से रवाना हो गए। मेरा ख्याल है कि ये एक बहुत ख्याल नहीं यकीनन एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि जिस तरह की कंट्रोवर्सी पिछले कुछ दिनों में रही और जाना नहीं जाना, ECL से निकालना नहीं निकालना, डालना नहीं डालना वगैरह के जितने भी उनके मसाइल थे वो आज सहमत हो गए सारे और वो पाकिस्तान से तशरीफ ले गए। ये अमीरी फ्लाइट का जो प्राइवेट VVIP एयरलाइन था उसके ज़रिए से जेट, जिसको कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ट्रैक किया है, इस वक्त लंदन पहुंच रहा है। ये जो रॉयल फैमिली है उसका VVIP जेट था, जिसके ज़रिए से साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब वतन से चले गए इलाज की गर्ज से और उनको वहाँ पे इलाज कराना है। कहा जा रहा है कि वो वापस आ जाएंगे, कितने अरसे के बाद आएंगे, कितनी देर के लिए आएंगे, मरियम बीबी जाएंगी नहीं जाएंगी, अगर नहीं जाएंगी तो मुतहरिक होंगी या नहीं होंगी, ये बहुत अहम सवाल है। जो आपने स्क्रीन पे आप देख रहे हैं फुटेज और उसके बाद आपने जहाज़ के अंदर की भी कुछ फुटेजेस चल रही हैं। मियां नवाज शरीफ खुद अपने कदमों पे चल के जो है वो गए और उसके बाद जो अंदर की फुटेजेस हैं उसमें भी वो बहुत हशाश बशाश दिख रहे हैं, पहले से बेहतर उनकी सेहत लग रही है। बहरहाल अब अल्लाह करे कि वो जल्द सेहतयाब हों और वापस आएँ। उनके जाने के बाद मुख्तलिफ जो स्टेटमेंट्स हैं हुकूमती हलकों की वो आई हैं। मसलन फवाद चौधरी साहब का स्टेटमेंट हम आपको थोड़ी देर में सुनवाएंगे, उन्होंने क्या कहा, गवर्नर साहब ने क्या कहा है कराची के। लेकिन थोड़ा सा आपको सुनवा दें कि तब्दीली की हवाओं की बात हो रही थी और पिछले कुछ टाइम से तब्दीली की बात हो रही है। बिलावल साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, उसके बाद मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स आए। क्यों अपोजिशन तब्दीली की बात कर रही है और जो इत्तेहादी हैं उनके मिजाज में भी कुछ तब्दीली आई है, तो जरा सुनिएगा कि दोनों के जो एक्सप्रेशंस हैं, खास करके पीर पगाड़ा साहब का भी स्टेटमेंट कल आ गया है, आमिर खान साहब MKM के जो रहनुमा है उनका भी स्टेटमेंट आ गया है और अपोजिशन तो कह ही रही है। जरा देखिएगा कि क्या हो रहा है। उनका जो एक वेल था, उनका जो एक इंडिस्ट्रक्टिबल सिलेक्टेड सपोर्ट था, वो उतर चुका है। अगले साल तक हमारा नया वजीर आजम होगा, नया इंतखाब। सब्र करें, इलेक्शन ही होंगे और जल्दी होंगे, हमारी डिमांड पे होंगे। आपको वो पता नहीं जो हमें पता है। जो इक़्तिदार में होता है वो सबसे ज्यादा कम इन्फॉर्म्ड होता है। इनको नहीं पता, इनके ऊपर जब छत गिरेगी फिर पता लगेगा इनको कि छत ऊपर गिर पड़ी है। अब तुम्हारी चूल्हे हिल चुकी है, तुम्हारे जड़ें कट चुकी है, अब अपने दिन गिनते जाओ। हम ऐसे नहीं आए थे, हम ऐसे नहीं आए जाएंगे और हम ऐसे नहीं गए। मौलाना फजलुर रहमान की स्टेटमेंट आप सुन रहे थे। इतनी यकीन क्यों है बिलावल साहब को भी, ख्वाजा आसिफ साहब को भी और मौलाना को भी कि चूल्हे हिल गई हैं, गिनती के दिन हो गए हैं। और परवेज इलाही साहब का आपने सुना, उन्होंने कहा अमानत है कुछ बातें जो कि हमने बतानी है और यही बात फिर मौलाना ने रिपीट भी की है। अच्छा, अब आते हैं मियां नवाज शरीफ की मुल्क से रवानगी, जो कि अकेले नहीं गए बल्कि अपने भाई शहबाज शरीफ साहब को भी ले गए और इस पे फवाद चौधरी साहब ने और गवर्नर इस्माइल साहब ने, बाकी जो लोग हैं वो भी ट्विटर पे कह रहे हैं, लेकिन इन्होंने ऑन द रिकॉर्ड जो बातें की हैं वो आपको सुनवाते हैं। काफी दिलचस्प है, उसके बाद उस पर बात करते हैं, जरा सुनिएगा। जो है वो नजर आपको अल्लाह सेहत दे। जिस तरह से सीढ़ियां भाग के वो चढ़े हैं, अल्हम्दुलिल्लाह लग रहा है कि उनकी तबीयत अब बेहतर है और मेरा ख्याल है हाई कोर्ट के फैसले के बाद से तबीयत में बेहतरी जो है वो नजर आई है। वापस अल्लाह करे वो आए, तो यही है कि उसके लिए काफी चिल्ले काटने पड़ेंगे। सच्ची बात तो ये है, मुझे निकालो से खुदा के लिए मुझे निकालो तक का सफर बड़ी जल्दी मियां साहब ने जो है वो शुरू किया। ये फवाद चौधरी साहब ने सिर्फ नहीं कहा, बल्कि गवर्नर इस्माइल आज एक जगह पे थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने जब की तो किसी ने सवाल ही नहीं पूछा नवाज शरीफ साहब के बारे में, तो उन्होंने खुद कहा कि नवाज शरीफ के बारे में सवाल पूछे। फिर सवाल पूछा गया तो उन्होंने क्या कहा, जरा सुनिएगा। नवाज शरीफ भाई मैं पूछ लेता हूँ, वैसे भाई किसी ने सवाल नहीं किया, नवाज शरीफ वाला है। गरीबों को इलाज की सहूलत एक शख्स के लिए पूरा तैयारा आया है। हाँ ये सर, एक आम सर को जब वो बचाता है सहूलत नहीं दी, उनके लिए पूरा जो एयर। मुझे नवाज शरीफ साहब के वतन छोड़ के जाने पर इंतहाई रंज है और मेरा दिल है और दुआ है कि वो जल्द सेहतयाब होकर वापस आएँ। उन्होंने अभी कौम को बहुत सारा हिसाब देना है। मुल्क में एक जैसा कानून कमज़ोर के लिए और ताकतवर के लिए हम चाहते हैं। हमारी ख्वाहिश है कि किसी को भी प्रेफरेंस ना दी जाए, इसीलिए हुकूमत पाकिस्तान ने बॉन्ड की शर्त लगाई थी जो कि नामंजूर हुई और वो अदलिया का फैसला सराखों पर। जो शख्स ये कहता था कि जी मुझे क्यों निकाला,
अब वो मुझे बाहर निकालो पे पहुंच गया है। सो एक तरह की स्टेटमेंट्स है। हमारे साथ जनाब मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब जो कि तर्जुमान हैं बिलावल भुट्टो साहब के, वो हमारे साथ मौजूद हैं, सेनेटर हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। बहुत शुक्रिया। जनाब राना तनवीर हुसैन साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, साबिक़ वफाकी वज़ीर हैं और PMLN के सीनियर रहनुमा हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जनाब तारिक बशीर चीमा साहब जो कि वज़ीर हैं, इस वक्त काबीना के रुकन हैं, इत्तेहादी हैं, यानी पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायदे आज़म से इनका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। सबसे पहले तो राना साहब आपकी तरफ ही आते हैं। सर ये क्यों वज़रा जो है उनको यकीन नहीं आ रहा कि मियाँ साहब चले गए हैं, और फिर वो किसके खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं जो आपने उनकी स्टेटमेंट सुने हैं? देखिए, मुझे बड़ी अजीब सी इनके जो रवैये हैं, वैसे शुरू से ही हम देख रहे हैं, बल्कि इलेक्शन से पहले या जब से पॉलिटिक्स इन्होंने शुरू की है PTI ने, कोई इनका कोई सर पाँव नहीं होता, बगैर किसी बात के बाद शुरू हो जाते हैं और एक नेगेटिविटी क्रिएट करना शुरू कर देते हैं। अभी मुझे बताएं, ये कोर्ट्स की बात कर रहे हैं, अब कल इनके प्राइम मिनिस्टर ने, इनके लीडर ने भी वहाँ स्पीच की कि यहाँ अमीर और गरीब के लिए अलहदा कोई इंसाफ है या अलहदा निज़ाम है। ये बताएं, अदालत आलिया ने, इस्लामाबाद की अदालत आलिया ने फैसला किया, 2 महीने की बेल दी, और ECL से किसने निकाला? ये प्रोरेगेटिव प्योरली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का, फेडरल गवर्नमेंट का। वो तो गैर जब इन्होंने बॉन्ड की बात की है तो कहते हैं कि हम ECL से नहीं निकालते, इधर ही इलाज होगा। तो ये किस तरह किसी को ब्लेम करते हैं, कभी किसी कोर्ट के पीछे पड़ जाते हैं, कभी किसी को कोर्ट के, बल्कि कल तो डायरेक्टली उसने हिट किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अपने जलसे के तकरीर जो उन्होंने उनसे कहा कि आप इंसाफ करें। इनके थोड़ी सी पहले भी आपको पता है, जो मुख्तलिफ इदारों के मतलब इलेक्शन से पहले ये बातें करते रहे हैं, आप दिखाते भी हैं TV पे। तो मैं समझता हूँ कि ये अभी आप तब्दीली की बात कर रहे थे, तब्दीली की हवा चली है, ये तो बहुत पहले चलनी चाहिए थी, क्योंकि ये एक एक दिन पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह है जो इस वक्त गवर्नमेंट है। आज वैसे चेयरमैन नैब ने भी तब्दीली पे बहुत कुछ कहा है, वो मैं आगे आके जाके आपको सुनाऊंगी, लेकिन ये बताएगा, ये रॉयल तैयारे पे गए हैं, खुसूसी तैयारे पे? मैं आपके ये सुन रहा था बात रॉयल तैयारे। देखें, आप ये तो बात आपने कर दी, जेट है और VBI रॉयल, वो उनका जेट जो उनकी फैमिली का है, वो एम्बुलेंस एयर एम्बुलेंस है, उसमें सारे इक्विपमेंट है, सारा सिलसिला वो बनी हुई है, और उसको आप किस तरह बात कर देते हैं कि ये रॉयल जेट कतर ही क्यों? पहले से बातें हो रही थी कतर की कतर के, इसलिए उनके पास अवेलेबल है। अच्छा, और कहीं नहीं है? और नहीं, और भी किसी जगह होगी, लेकिन कतर वालों का एक बेहतर, आपको पता है कतर एयरलाइन बेहतर है, या उनका सिस्टम बेहतर है। हाँ। इसलिए क्या आप क्या इससे आप इन्फ्लुएंस कर रही हैं कि क्या खुदा न खास्ता? नहीं, मैं सवाल कर रही हूँ। नहीं, मेरा मतलब आप एक ऐसी बात जिसको आप थोड़ा सा एनालाइज कर सकते हैं। मुझे पता है आप नहीं, आप मुझे बताएं, और क्या पाकिस्तान में है? क्या पाकिस्तान में है जो लंदन लेके जाए किसी को? क्या वो फुली इक्विप्ड है? नहीं, मैं इसलिए कह रही हूँ कि ये ज़ाहिर है उधर से गए, मुझे कोई एतराज नहीं, पैसे आपने देने हैं, PMLN ने देने हैं। मैं ये कह रही हूँ कि चूंकि ऑलरेडी डील की बातें हो रही थी, 2 मुल्कों की बातें हो रही थी, आप डील देखें ना, तो अब सारे लोग बात कर रहे हैं। का मसला हो तो फिर भी आप बात करती हैं। अगर प्राइम मिनिस्टर कल जाकर चीख के कह रहा था कोई डील और डील नहीं होगी, आज चेयरमैन नैब का अच्छा, फवाद चौधरी साहब ने आप देखे, उन्होंने वो कह रहे थे अंदर वो बिल्कुल साहब का तो बाबा ठीक हो गया, क्या कहता है उनका बाबा ही आदम ही निराला है। अच्छा, वो तो हर चीज वो करते हैं, जैसे टिकट चले या कोई बस ऐसे ही है। फवाद साहब, अब उनकी क्या बात करूं, फवाद साहब की ज़हनी तवाज़ुन पे बात हो सकती है। इससे पहले कि मुस्तफा जो अपनी मिनिस्ट्री में जिस तरह के वो बयानात देते हैं अपनी साइंस और टेक्नोलॉजी के मुतालिक, वो आपके सारे TV पे चलते हैं और लोग हंसते हैं, तो उनका क्या, उनको छोड़े, चले हुकूमत से पूछते हैं। सर, ये क्यों हुकूमत मुतमईन नहीं हो रही? यानी किस बात से कि मियाँ साहब चले गए और एक जैसा कानून होना चाहिए, गवर्नर साहब की बात सुने, फवाद चौधरी साहब की बात सुने। मेरी गुजारिश सुनने, एक जैसा कानून होना चाहिए, इससे तो कोई इख्तलाफ नहीं कर सकता। मेरा नहीं ख्याल कि ये खुद भी इख्तलाफ कर सकते हैं इस बात में कि एक जैसा कानून हर पाकिस्तानी शहरी का हक है, और यही बात वज़ीर आज़म साहब कर रहे हैं। हुकूमत तो बिल्कुल आपको कहाँ से मुतमईन नजर नहीं आ रही। फवाद चौधरी साहब ने साफ कहा, फवाद चौधरी साहब की, मतलब उनको यकीन नहीं आ रहा। फवाद चौधरी साहब ने जो राय दी है, जो जहां तक मैं उनके बयान से समझ सका हूँ, कि जिस तरीके से मियाँ साहब जहाज में तशरीफ ले गए, जिस तरीके से जहाज में बैठे हुए हैं, जो उनका अंदाज था, तो अल्लाह करे उनको जल्द से तो हम तो उनके लिए दुआ गो हैं, सारे दुआ गो हैं कि वो पाकिस्तान वापस आए और आकर अपने मामलात को चलाएं। लेकिन ये कहना कि वो, अब देखें इसमें डिबेट है, ये डिबेट मतलब जिस तरफ इसको मर्जी आप ले जाएं, लेकिन कैबिनेट में
یہ اس میں قطعاً کوئی شک نہیں کہ کیبنٹ میں اس کو ڈسکس کیا گیا. ٹھیک. کیبنٹ میں ڈسکشن کے بعد یہ طے ہوا کہ جی وداؤٹ ایک بانڈ کے، ایک گارنٹی کے، کیونکہ پہلے ہی سارا خاندان تو باہر ہے. وداؤٹ بانڈ کے آپ نے کیبنٹ نے کہا کہ آپ ان کو جانیں. ان کو اگر ان کی صحت کا معاملہ ہے، جو کہ وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا کہ ہی از ویری سیریس، ہی از ناٹ ویل، اور سب نے کہا جی ٹھیک ہے، لیکن ایک شرط پہ کہ ایک آدمی جتنا بھی اس کو جرمانہ احتساب کورٹ نے کیا ہے اس کے برابر وہ بانڈ دے دیں، which was turned down by لاہور ہائی کورٹ and government accepted it. یہ آپ کہہ رہے پہلے کابینہ کے اندر یہ فیصلہ ہوا کہ انڈیمنٹی بانڈز کی ضرورت نہیں ہے. نہیں پھر وہ اچھا اس طرح نہیں، ایک کمیٹی بنائی گئی تھی ذیلی کمیٹی جو تھی، فروغ نسیم صاحب کی سربراہی میں. انہوں نے آ کر یہ کہا جی کہ یہ سچویشن ہے. دونوں سچویشنز ڈسکس ہوئی تھی، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں لگ رہی کہ یہ جو گارنٹی لی گئی ہے، اگر رانا صاحب ناراض نہ ہوں، مجھے آج تک یقین جانیے، میں بھی ایک پولیٹیکل ورکر بھی ہوں، میں فیڈرل کیبنٹ کا حصہ بھی ہوں، مجھے یہ سمجھ نہیں لگی کہ یہ گارنٹی کیا ہے. ایک آدمی 50 روپے والی، ہاں یہ 50 روپے والے بانڈ پہ. اب یہ دیکھیں کہ گارنٹر جو ہے جس نے انڈر ٹیکنگ دی ہے وہ خود نیب کے کیسز میں وانٹیڈ ہے، گرفتار رہے ہیں، بیل پہ آج کل رہا ہوئے ہیں. بیٹا ان کا مفرور ہے، داماد ان کا مفرور ہے، بھتیجے ان کے مفرور ہیں، سمدھی ان کا مفرور ہے، اپنا ان کے بھائی کے سمدھی جو ہے وہ مفرور ہیں. مطلب ہے کہ ان کی بھی گارنٹی ساتھ ہی لے لیتے کہ بھئی ان کو بھی واپس لے آئیں گے. آپ کو اس بات کے اوپر حیرانگی نہیں، حیرانگی اس بات کے اوپر ہے کہ ایک ایسا آدمی جس کی جو خود وانٹیڈ ہے، خود کیسز کو فیس کر رہا ہے. اب دیکھیں، اگر آپ یہ کہیں یا رانا صاحب یہ کہیں، میرا نہیں خیال کہ یہ بھی احتساب کے خلاف ہو. احتساب ایک ایسی چیز ہے، میں ایک پاکستانی کی حیثیت میں چاہتا ہوں کہ اتنا شدید ترین احتساب میں سے گزرے یہ قوم، کیوں نہ گزرے. دیکھو نا 35 سال. اب مجھے یہ بتائیں، اچھا بالکل مجھے آپ ایک چیز کا آپ کی جو حیرانگی ہے نا اس کے اوپر میں آتی ہوں. نہیں، ایک چیز مجھے اور ایڈ کر لینے دیں. ہمیں واللہ ان کی صحت سے ہم دعا کو ہیں. ہاں بالکل، یہ آپ کی جماعت میں تو بہت پہلے کہا. اور ہم نے اس پہ سٹینڈ لیا ہے کہ کسی کی صحت پہ ہم پالیٹکس کے حق میں نہیں ہیں. لیکن کیا ایک پاکستانی کے دل میں یہ بات نہیں آتی کہ 35 سال جو لوگ حکمران رہے ہیں، آسمان جی وہ ایک ہاسپٹل نہیں بنا سکے جو قابل علاج ہو اس ملک میں. جنرل مشرف کے لیے بھی نہیں بنا. کسی کے لیے آپ یہ مجھے بتائیں گا کہ یہ سب سے آسان کام یہ ہے کہ آپ ایسے کسی آدمی کو پکڑیں گے، وہ کہے گا جی میں بیمار ہوں اور مجھے باہر جانے دیا جائے علاج. یہ بات تو درست ہے. تو اس میں اگر آپ کہیں کہ وزیر اعظم صاحب نے کوئی غلط بات کی ہے یا وزیر اعظم صاحب نے پاکستانی قوم کے جذبات کی ترجمانی نہیں کی، تو میں سمجھتا ہوں ان کے ساتھ زیادتی. یہ آپ نے جانا ہوتا تو آپ نے میں بڑی انٹرسٹنگ جواب دیتا. اچھا تو نہیں، اس کے بعد پہلے میں مصطفیٰ کو ریکویسٹ کر رہا ہوں. بالکل، مجھے یہ بتائیں، یہ ایک چرچا میں دیتا ہوں آپ کا جواب. یہ چرچا جو آپ ایک ہاسپٹل یہ بنا سکے، کیا چودھری شجاعت صاحب جرمنی میں مستقل علاج نہیں کراتے؟ ان کی کتنی دفعہ گورنمنٹ رہی ہے؟ کتنی دفعہ نہیں؟ مطلب 5 سال آپ رہے ہیں نا. 5 سال رہے ہیں تو اگر آپ نہیں اگر 5 سال میں ہاسپٹلز کہتے ہیں میں بھی گنوا دیتا ہوں. نہیں چھوڑے نا، ایک ہاسپٹل کی اپگریڈیشن ہم نے ایک ہاسپٹل یہ تو بحث ہوگی نا. میری بات سنیں اس بیماری کا. دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو باتیں کرتے ہیں کہ جی عجیب و غریب، چیمہ صاحب سے مجھے مطلب ایک طرف تو کہتے ہیں صحت پہ ان کے لیڈر نے کہا کہ مطلب اس نے بڑا سخت بیان دیا کہ وزیر اعظم کو چاہیے اون کرتے ہیں. اور پھر اگر ایشو ان کو کوئی اعتراض ہے تو اپیل میں آج کیوں کیبنٹ نے کہا اپیل نہیں کریں گے، اس کا مطلب وہ متفق ہیں. جی بالکل، آج بھی کہا یہ جو ڈیول ان کا ہے نا بیانیہ، اس کے اوپر آپ کا اعتراض ہے. لیکن مصطفیٰ صاحب جی آپ بتائیے کہ آپ کو بھی پیپلز پارٹی بھی دیکھ رہی ہے، آپ کے تو اپنے جو لیڈر ہیں وہ اس وقت جیل میں ہیں، انہوں نے کوئی ضمانت کے لیے بھی نہیں کہا، کچھ نہیں. تو آپ کو کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ کچھ گڑبڑ ہوئی ہے اس کے اندر؟ جیسے ان کو شکوک و شبہات ہیں حکومت کی طرف سے، انہوں نے کہا کہ جس طرح سے گارنٹی لی گئی ہے وہ بھی اس پہ بھی وہ کچھ نہیں ہے. دیکھیے اسما، کسی کی صحت کے اوپر میں تو سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتنی قیاس رائیاں نہیں کرنی چاہیے کہ معاملہ مشکوک ہو جائے. ابھی کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے کہ جس وقت کلثوم بی بی بیمار تھیں، ہاسپٹل میں تھیں، تو یہاں پر بہت زیادہ میڈیا کے اندر یہ بحث رہی کہ آیا وہ بیمار ہیں یا نہیں ہے، اور بہت سے لوگوں نے اپنے پروفز کے ساتھ کسی نے کسی ڈاکٹر سے مشورہ کیا، کسی نے کسی ڈاکٹر سے مشورہ کیا،
اور شاید آپ کو یاد ہو کہ پی ٹی آئی کے کچھ کارکنان اس ہاسپٹل تک چلے گئے, اس کمرے تک انہوں نے جانے کی کوشش کی جہاں پر وہ ایڈمٹ تھی, صرف یہ بات ثابت کرنے کے لیے کہ وہ بیمار نہیں ہے, لیکن پھر ان کی وفات ہوئی. تو میرا خیال ہے, اور وہ تمام لوگ جو اس وقت یہ گفتگو کر رہے تھے پھر انہیں شرمندگی اٹھانا پڑی. تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس گفتگو سے تو اجتناب کرنا چاہیے کہ ہم اس معاملے میں شکوک و شبہات کو کریٹ کریں. اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں. لیکن آپ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن جب حکومتی لوگ جو کہ فواد چودھری, گورنر صاحب, یہ کوئی معمولی لوگ تو نہیں ہیں, اگر یہ بات کریں گے کہ دیکھیں وہ جہاز میں چڑھتے ہی سیڑھیاں ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی ہے شاش بشاش سے, تو پھر تو دیکھیں اب لوگ بات کریں. یہ تو اس کو ایک آپ بیڈ ٹیسٹ میں کہہ سکتے ہیں کہ اگر آپ نے ایک فیصلہ کر لیا ہے, ان کو جس طرح بھی چیمہ صاحب نے کہا کہ کیبنٹ نے, پوری کیبنٹ نے کہا کہ بغیر کسی کنڈیشن کے ان کو جانا دینا چاہیے, تو پھر آپ یو اسٹینڈ بائی یور ڈیسیژن, یو اسٹینڈ بائی یور ورڈز. آپ پھر اس کے اندر یہ آپ خفت مٹانے کی ایک کوشش جو کر رہے ہیں وہ میرے خیال سے غیر مناسب سی ہے اور غیر سنجیدہ ہے. یا آپ اس فیصلے کے ساتھ ہیں, لیکن روانگی نے میاں صاحب کی مشکل میں ڈال دیا ہے. ویسے چیمہ صاحب نہیں کہا کہ بغیر انڈیمنٹی بانڈ کے جانے دیا جائے, کیبنٹ کا ڈیسیژن یہ تھا آفٹر دیٹ ڈیلی کمیٹیز رپورٹ کہ اس بانڈ کے بغیر نہ جانے دیا جائے. اچھا ٹھیک ہے, لیٹ می کلیئر اٹ. تو لیکن چونکہ وہ اٹ واز ٹرن ڈاؤن بائی دی آنریبل ہائی کورٹ, سو یعنی ساری کیبنٹ نے کہا کہ ٹھیک ہے نہیں, اس لیے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ساری کیبنٹ نے یہ کہا. مسئلہ یہ ہے کہ جب ہائی کورٹ کا ایک ڈیسیژن آ گیا, گورنمنٹ اپیل میں کیوں نہیں گئی؟ اس لیے نہیں گئی کہ پہلے پرائم منسٹر صاحب آپ اتنے ماشاءاللہ, سوری آپ کو بات کاٹ رہی ہوں, آپ اتنے سیزنڈ پولیٹیشین ہیں, یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ اگر عدالت نے کیا ہے اور عدالت کے ذریعے ہوا ہے تو پھر پی ٹی آئی کے اندر اضطراب کیوں ہے؟ کل پرائم منسٹر نے جس طرح سے تقریر کی وہ کیوں ہے؟ یہ تو آسمان جی پی ٹی آئی کے کوئی کسی دوست کلیگ کو آپ بلاتی وہ ایکسپلین, لیکن حکومت کے حوالے سے میں نے پہلے بھی عرض کی ہے کہ حکومت میں کوئی اضطراب نہیں ہے. میں I have not seen even in today's cabinet meeting کوئی ایسے اضطراب والی بات نہیں تھی. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک چیز, ایک لائن آپ کو ڈرا کرنی پڑے گی کہ کیا آپ نے اکاؤنٹیبلٹی ہونے دینی ہے کہ نہیں ہونے دینی. جب کسی پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو وہ چیخو پکار شروع ہو جاتی ہے کہ یہ اب آنیسٹلی اسپیکنگ جو ہماری رپورٹس ہیں, زرداری صاحب میرے خیال میں شاید کہیں زیادہ علیل ہیں میاں صاحب سے. ان کی بیماری, ان کی تکلیف, ان کے لیے آپ کے دل میں رحم نہیں آ رہا پرائم منسٹر کے؟ دیکھیں نہیں, یہ نہیں بات, وہ تو پرائم منسٹر صاحب, پرائم منسٹر نے کل کہا کہ میرے دل میں رحم آ گیا, تو ان کا اسپوکس پرسن جواب دے گا. لیکن ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ زرداری صاحب, ایز لانگ ایز آئی نو, میرا کچھ ٹائم گزرا ہوا ہے پیپلز پارٹی میں جتنا میں ان کو جانتا ہوں, میرا نہیں خیال کہ وہ اس طریقے سے وہ ہیل میک یو اینڈ کرائے کہ مجھے میرا علاج نہیں ہے یہاں پر. وہ اب یہ ذکر کر رہے تھے, رانا صاحب ذکر کر رہے تھے, چودھری شجاعت صاحب علاج کروانے کیوں جاتے ہیں؟ مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب ول بیئر می آؤٹ, کیا زرداری صاحب کو وہی تکلیف نہیں ہے؟ پاکستان ضیا میں نہیں, ہمیں کوئی اطلاع نہیں ہے. وہی ہے, لیکن اچھا وہ کہہ رہے میرے علم میں نہیں ہے, لیکن آپ کے علم میں ہے. ان کی بیماری کیا ہے؟ ان کے ڈاکٹروں نے کہا کہ سرکاری ڈاکٹروں نے کہا کہ ان کا علاج بار میں ایک اور ٹھیک ہے, وہ ڈیبیٹیبل نہیں ہے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ لندن میں بھی ہو سکتا ہے اس کا علاج نہ ہو سکے, یہ امریکہ بوسٹن جائیں. یہ آپ نے پڑھا, ان کی رپورٹ ہے, یہ ان کے ڈاکٹروں کی, سرکاری ڈاکٹروں کی, اور ان کی منسٹر ہے, ہیلتھ منسٹر. میری بات سن لینا, اس کا مطلب ہے کہ ہم کہیں کہ لندن میں کوئی سر, وہ چیمہ صاحب نہیں ڈیبیٹ کر رہے, وہ نہیں, چیمہ صاحب نے کہا کہ نہیں, انہوں نے ایک پوائنٹ یہ سوال اس لیے ہے. اچھا, لیکن ایسی کمپلیکیٹڈ بیماریاں ہوتی ہیں جس کا علاج, میں تو دعا گوں کہ اگر جرمنی میں علاج ہے, جرمنی میں جائیں, ایڈوانس ملک ہے. اگر ٹھیک ہے, اچھا, لیکن کمپلیکیٹڈ بیماریاں ایڈے بڑے بندیاں نوں کیوں لگ دیاں؟ دعا کرو نہ لگے, بڑے بندیاں نوں کیوں لگ دیا؟ ہم اسی دے دعا کر رہے ہیں کہ نہ لگے. کیا یہ بات درست ہے کہ زرداری صاحب کے جب پرائم منسٹر نے جب سٹیٹمنٹ دیا واشنگٹن میں کہ اے سی اتروا دوں گا, تو انہوں نے خود ہی اپنے جیل سے اے سی اتروا کے بھجوا دیا تھا؟ یہ بات درست ہے؟ پھر میں بریک پہ جاؤں. دیکھیے, زرداری صاحب کا ایک 11.5 سال انہوں نے اس سے پہلے بھی جیل کاٹی ہے, اور کوئی چیز ان کے اوپر ایکوٹ ہوئے تمام مقدمات میں, اور وہ قید تنہائی انہوں نے کاٹی. تو ان کے اعصاب, جیل کاٹنے کا تجربہ اور ان کی سوچ اس قسم کی ہے, وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائیں گے. ابھی گزارش یہ کہ آپ نے ان کی صحت کے حوالے سے کہا, ان کی صحت واقعی خراب ہے, لیکن وہ ان حالات میں بھی وہ درخواست ضمانت دائر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ یہ تو ان کا حق ہے.
ان کا کیوں حق، نہیں کر؟ پہلا ان کا حق یہ ہے کہ ان کو ان کے ڈاکٹرز تک رسائی دی جائے. پھر دوسرا ان کا حق یہ ہے کہ جہاں پر مقدمہ چلنا چاہیے وہاں پر مقدمہ چلے. کراچی کا مقدمہ، سندھ کا مقدمہ اسلام آباد میں نہیں چلنا چاہیے، غلط تاثر جاتا ہے. یہ دوسرا حق ہے ان کا. اچھا اب احتساب، یہ ٹھیک ہے، آپ نے احتساب کی بات کی. آج چیئرمین نیب نے بھی بڑی امپورٹنٹ باتیں کی ہیں اور وہ بھی تبدیلی کی ہواؤں کا ذکر کر رہے ہیں. تو میں ایک چھوٹی سی بریک لے لوں، اس کے بعد ہم تبدیلی کی ہواؤں کے اوپر بات کریں گے کتنی ایفیکٹو ہو سکتی ہے، کیونکہ چیئرمین نیب کا بھی مزاج آج کافی بدلا ہوا ہے. بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک سے پہلے میں بات کر رہی تھی کہ چیئرمین نیب جو ہیں ان کا جو آج سٹیٹمنٹ آیا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ کیا کہہ رہے ہیں ذرا سنیے گا. آپ سے یہ نہ پوچھا جائے کہ یہ 100 ارب ڈالر کا قرضہ کہاں گیا. کچھ لوگ نے صوبے کا کارڈ استعمال کرے تو آپ یقین کریں کہ اس سے نیب پر کوئی فرق نہیں پڑے. جس ہاسپٹل میں جائیں ایک بیڈ پر 3 بندے ہیں. کوئی زکام بھی ہو جائے علاج معالجہ لندن میں اور امریکہ میں کرواتے ہیں. 30-35 سال میں کیا کرپشن ہوئی، اور پھر یہ جو 12-14 مہینے ہیں ان میں کیا کرپشن ہوئی. اب ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. ہم سے کوئی یہ توقع نہ رکھے وہ صاحب اقتدار ہے تو نیب اس کی طرف سے آنکھیں بند کر رکھے گا. ایسا نہیں ہوگا. چھوٹی سی بات ہے کہ جو کرے گا وہ بھرے گا. نہ کوئی ڈھیل ہوگی ہماری طرف سے، نہ کوئی ڈیل ہوگی ہماری طرف سے، نہ کوئی NRO ہوگا ہماری طرف سے. پہلے مصطفیٰ نواز صاحب آپ ہی بتائیے گا، پھر میں آؤں گی باقیوں کی طرف. بڑی اہم انہوں نے اشارہ کیا، ان کا ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. تو یہ نہ جانے کون سی ہواؤں کا وہ ذکر کر رہے ہیں. جو افواہیں، جو گوسپ اسلام آباد میں سرکولیٹ کر رہا ہے، پرہیپس شاید ان کا اسی طرف اشارہ تھا کہ شاید انفارچونیٹلی اسلام آباد کی جو گوسپس ہوتی ہیں وہ بعد میں صحیح ثابت ہو جاتی ہیں. بہت سے صحیح ثابت ہو جاتے ہیں، زیادہ تر. اور آپ کے چہرے سے خوشی سے لگتا ہے. دیکھیں ہم تو خبر کی بات کر رہے ہیں تو ہم لیکن گزارش یہ ہے کہ انہوں نے کئی چیزوں کا ذکر کیا. اس میں بصد احترام ہمارے بھی کچھ سوالات ہیں جو نیب کی کارکردگی کے اوپر ہم بتدریج اٹھاتے آ رہے ہیں. جس طرح چیئرمین نیب، ان کی اپنی ایک ڈسکریشنری پاور ہے نیب کے قوانین کے تحت کہ وہ کسی کو بھی ایٹ دا اسٹیج آف انکوائری، انویسٹیگیشن یا فائلنگ آف دا ریفرنس کسی بھی وقت وہ کسی کو اریسٹ کرا سکتے ہیں. اور یہ طاقت ان کی آربیٹریری طور پر صرف اپوزیشن کے لوگوں کے اوپر کیوں استعمال ہوئی؟ تو اب وہ حکومت کو دھمکا رہے ہیں نا. دیکھیے تو ہمارا تو ہمیشہ مطلب دھمکا نہیں رہے، غلط لفظ ہو گیا، مطلب حکومت کو کہہ رہے ہیں، تنبیہ کر رہے ہیں، ہواؤں کا رخ بدل رہا ہے. اور اس پچھلے 1.5 سال کے اندر بہت سی ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں، جس طرح BRT ہے جس کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی. آج انہوں نے کہا اس پہ سٹے ہم اس کی کوشش کریں گے ختم کرنے. دیکھیے سٹے ٹھیک ہے، اس کے اندر لیگل کمپلیکیشنز ہوں گی، لیکن جو ان کا اپنا قانون ہے اس کے تحت انویسٹیگیشن کرنے سے اور معاملے کی تہہ تک پہنچنے سے انہیں تو کوئی نہیں روک سکتا. اور اب مجھے نہیں پتا کہ اس میں اگر پشاور ہائی کورٹ نے کوئی اسپیسیفکلی کوئی آرڈر کیا ہے، لیکن BRT کو آپ سائٹ پہ رکھ دیں. مالم جبہ موجود ہے، اگر مالم جبہ آپ اس کو سائٹ پہ رکھ دیں تو یہ دوائیوں کی جو قیمتیں انکریز ہوئی ہیں، یہ ایک بہت بڑا سکینڈل موجود ہے. بالکل، بہت سارے ہیں دوائیوں. لیکن رانا صاحب آپ اتنے خوش ہو رہے تھے جب وہ بات کر رہے تھے، یعنی کہ میں نے دیکھا آپ کے چہرے کے تاثرات بڑے خوش تھے. آپ کے چیئرمین نیب یہ بات کر رہے ہیں کہ 12-14 مہینے میں جو کچھ ہوا ہے ہم اب ادھر بھی آئیں گے. کیوں یہ تبدیلی اچانک کیسے؟ کچھ تھوڑی سی روشنی ڈالیں. مجھے تو نہیں پتا کہ تبدیلی ان میں اچانک کیسے آئی ہے، لیکن یہ ہماری ڈیمانڈ رہی ہے کہ احتساب جو ہے وہ ہونا چاہیے. جو چیمہ صاحب بھی کہتے ہیں کسی کو اس پہ کوئی بات کر بھی نہیں سکتا کہ احتساب کیوں ہوتا ہے. تو آپ کی ڈیمانڈ لیکن جب ڈیمانڈ پوری ہوگی تو پتہ چلے گا نا. ابھی تو باتیں تو سنتے رہتے ہیں ہم، لیکن ہمارا ایک ہی رہا ہے کہ کراس دا بورڈ ہونا چاہیے. یہ اینگولر جو احتساب ہے، جو صرف 1-2 پارٹیوں کا احتساب ہو رہا ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ ساتھ ہی کیسز اتنے پڑے، اور میں آئی بلیو کہ اگر آپ گورننس اچھی چاہتے ہیں، آپ اگر چاہتے ہیں کرپشن ختم ہو، پیچھے کا بھی حساب کریں، لیکن کرنٹ اگر جو جا رہا ہے نا، یہ میرا اپنی فلسفی ہے کہ جب تک یہاں نہیں نا آپ ہاتھ ڈالیں گے، نہیں روکیں گے ساتھ کو، تو پھر وہ یہ ہے کہ یہ پیچھے کرتے رہیں گے، آگے ہوتا رہے گا. اچھا رانا صاحب قطع کلامی میں معافی چاہتا ہوں. اب پھر ہم یہ سوال بھی دیکھیں، ہمارا پوچھنا ایک لیجٹیمیٹ ہماری کوسچن ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر اس وقت تک 3 DG نیب تبدیل ہو چکے ہیں. دیکھیے آپ ضرور ہر کسی کا، جس طرح رانا صاحب کہہ رہے ہیں، ہر کوئی اس چیز سے انکار کر ہی نہیں سکتا کہ احتساب نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس کے اندر ایک ویزیبل ٹلٹ نہیں نظر آنا چاہیے کہ خیبر پختونخوا کے اندر آپ 3 DG نیب بدل دیں 12 مہینے کے اندر اور کسی کو فائدہ دینے کے لیے یا کسی کو نقصان دینے کے لیے. تو ان چیزوں کے اوپر پھر سوالات تو اٹھیں گے. اب یہ دیکھیں نا، یہ میگا پروجیکٹس کریں نا جی، کہ یہ میگا پروجیکٹس ہیں، فلاں دور کے 2-3 ہیں، فلاں دور کے 2-3 ہیں. اب لگ رہا ہے کہ کریں گے ان کی بات. اب آپ 5 سال دیکھیں، ابھی 1.25 سال کی بات بھی نہیں، 5 سال KPK میں
ان کی گورنمنٹ رہی ہے نا پی ٹی اے کی, کیا 5 سال میں جس طرح جو باتیں ہوئی ہیں وہاں, جس طرح سلسلہ ہوا ہے, کوئی ایک چیز مجھے بتا دیں کوئی اچھی نکلی ہے وہاں سے؟ چاہے وہ فارسٹ کا ہو, چاہے وہ ہاسپٹل کا ہو, چاہے ایجوکیشن کا ہو, چاہے ایجوکیشن کا ہو. آپ مطلب وہاں تو اتنا شور شرابہ ہے, آپ جائیں نا ذرا ادھر, ان کو مطلب سندھ تو نظر آتا ہے, ان کو پنجاب نظر آتا ہے, ان کو پچھلے 5 سال سب کے نظر آتے ہیں, لیکن جو ان کے 5 سال ہیں پروونشل گورنمنٹ کے 1.25 سال اپنی جگہ. اور میں آپ کو بتاؤں, چیمہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مجھے بتائیں جو پنجاب میں جو گورنرز ہے, کیا وہاں جو بیسک لیول پہ جو نیچے عام آدمی جس کا ہوتا ہے, جو واسطہ پڑتا ہے ضلعی یا تحصیل کچہری میں, تھانہ کچہری میں, وہاں کیا ہو رہا ہے؟ آپ یقین کریں کہ یہ نہیں میں کہتا کہ کسی دور میں بھی اس لیول پہ کرپشن نہیں ہوئی, لیکن اب جو حال ہے آپ ذرا پتہ تو کریں کس طرح لوگ چیخ رہے ہیں, کس طرح. یعنی 1 سال میں کوئی تبدیلی نہیں آئی, احتساب بھی اپنی جگہ پہ ہے, ہوائیں تبدیل ہو رہی ہیں. پھر آپ نے سنا اتحادی پیر پگاڑا صاحب کا سٹیٹمنٹ, رانا صاحب کی خوش فہمی ہے نا, وہ یہ کہنا کہ تبدیلی, ہوائیں تبدیل ہو رہی ہیں, اب یہ کس طرف لے جائیں, یہ تو ان کی اپنی ہے نا. لیکن بات یہ ہے, میں اپنے بھائی کو چیلنج کے طور پہ ایک بات پوچھتا ہوں کہ پچھلے 1.25 سال میں ایک منسٹری بتائیں جس کا کوئی سکینڈل باہر آیا ہو, جس کو میڈیا نے ڈسکس کیا ہو. سر ادب کے ساتھ اجازت چاہوں گی کہ کوئی کام بھی بتا دے جو ہوا ہے پچھلے کام بھی ہوئے ہیں. یہ دیکھیں دوائیوں کا ایک سکینڈل موجود ہے, اس طرح کریں کہ دیکھیں نا, میں تو اوور آل آپ دیکھیں چیمہ صاحب یہ نہیں میرے پاس, میں آپ کو بڑی دیانتداری سے بتا رہا ہوں کہ یہ جو پروجیکٹ ہمارا ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے, میں واللہ باخدا میں نے مطلب میں اس ٹائپ کا آدمی ہوں کہ میں کم ہی تعریف کرتا ہوں کسی کی, لیکن نہیں ہم اوور آل گورنمنٹ کی اوور آل میں پرائم منسٹر کی بات کرنے, میں مجھے لیٹ می جو کسی کا کریڈٹ ہو وہ نہیں چھیننا چاہیے. جتنی پین, جتنی محنت, جتنی میٹنگز, جتنا بھاگ دوڑ پرائم منسٹر نے پچھلے سال میں کی ہے فار دس ہاؤسنگ پروجیکٹ, اور اس کو پائپ لائن میں لے کر آئے ہیں, اور اس کے اوپر کام جس طریقے سے وہ محنت کر رہے ہیں, مطلب ہمیں پتہ ہے نا پرائم منسٹرز کا مطلب یہ, اب بھائی ہیں ہمارے بے شک ناراض ہو, سال میں 5 کیبنٹ میٹنگز تھیں, پورے سال میں 5 کیبنٹ میٹنگ, اور ہمارا صرف ایک صرف کیبنٹ میٹنگ کو نہیں سمجھ کے کس طرح یہ ہوا ہے. ہوا یہ ہے کہ جب فیڈرل سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا کہ پرائم منسٹر از ناٹ دا گورنمنٹ از اے کیبنٹ, تو اس کے بعد یہ ہوا کہ نواز شریف کا دور دیکھے, اس فیصلے کے بعد کیا ویکلی کیبنٹ میٹنگ نہیں ہوئی, کیا شاہد خاقان عباسی کی ویکلی کیبنٹ نہیں وہ کرتے تھے, ان کا تو نہیں, اس کی وجہ سے یہ کرنا پڑتا ہے. اب چھوٹی چھوٹی مطلب اس کی وجہ سے کرنا, ویسے نہیں کرنا, ویسے اب چیمہ صاحب ادھر ذرا پرفارمنس پہ بات نہیں, چیمہ صاحب کی وزارت جو ہے وہ اس کا تو کوئی ہم بات نہیں کریں, آپ لے کے جاتے ہو. میں کہتا ہوں میرے چلیں دوست ہیں, بھائی ہیں, لیکن ان کی ذات کا بہت سارے لوگ اچھے بھی ہیں ادھر, لیکن ہمیں پتہ کیا ہو رہا ہے. لیکن یہ بے لذت گناہ نہ کریں, بے لذت گناہ نہیں. رانا صاحب یا تو بتائیں نا کہ جی فلانا وزیر جو ہے اس کا یہ سکینڈل سامنے, میں اس وہی آج کرنے لگا تھا جی, کیونکہ آپ نے وہ بڑا سویپنگ سٹیٹمنٹ دی تھی, چیلنج کیا, تو میں کہا تھوڑا عرض کر دوں ان کی خدمت میں, شاید ان کی توجہ نہیں اس طرف گئی ہوگی. لیکن اسد عمر صاحب ان کے جو سابقہ وزیر خزانہ ہے, اب دوبارہ کیبنٹ میں آ رہے ہیں, فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کہا یہ چینی کی جو قیمتیں اوپر گئی ہیں, یہ جو اسکینڈل ہے اس کی تحقیق ہونی چاہیے. یہ ان کے اپنے کابینہ کے کل شیخ رشید صاحب نے کہا ہے بائی دی وے, جی ہاں, اس کے بعد ان کی طبیعت بھی خراب ہو گئی, انہوں نے کہا بے روزگاری ہے, مہنگائی ہے, گڈ گورننس نہیں ہے. نہیں, اسد عمر صاحب نے اسپیسیفکلی اس طرف اشارہ کیا, ان چیزوں کو اسپیسیفکلی انہوں نے کس طرف اشارہ کیا آپ کے بھی علم میں. بے روزگاری ہو یا مہنگائی ہو, ان چیزوں کو دیکھیں, بات سنیں, کوئی آدمی چیلنج اس طرح نہیں کر رہا کہ جی یہ ڈالر میں کس نے کمایا, چینی قیمت میں کس نے کمایا. اب یہ دیکھیں کتنا ظلم ہے, کتنی بد
किस्म दी है कि अरबों खरबों डॉलर खा के आंदे चीनी च किन्ने कमाया ते डॉलर च किन्ने नहीं, हम नहीं कह रहे, असद उमर साहब कह रहे हैं। करन वाली उमर साहब तारिक रशीद चीमा साहब ऐसा नहीं बैठे हुए, एक वजीर बैठा हुआ है, इसीलिए वो इधर बस आया सर, उनका काम है कि वो कैबिनेट को ये तो उनकी वो है, ये मेरी ड्यूटी है। अच्छा, This is my duty to protect my वो private. इधर बात मैंने क्या बात मैंने तो कहा कि मैं तो दूसरा चीमा साहब, करता हूँ, मुस्तफा साहब का एक और पॉइंट है, वो करने पे सब ब्रेक पे जाओ। दूसरा चीमा साहब मोहतरम है, उन्होंने कहा कि हवाओं का रुख बदलने को आपको ज्यादा इंटरप्रेट ना करें और उसके अंदर से कोई ज्यादा चीजें ना निकालें। लेकिन जब चौधरी शुजात साहब बड़े काबिल एहतराम है हमारे लिए, एक पार्टी के सरबराह हैं, जब वो खुद कहते हैं कि 3 महीने बाद इस मुल्क में कोई वज़ीर आज़म बनने के लिए तैयार नहीं होगा, तो फिर ये हवाओं का रुख बदलना नहीं है तो और क्या है? थोड़ा सा देखें, इस तरह नहीं। वैसे चौधरी साहब का तो आप ये नहीं कह सकते कि उन्होंने ऐसे ही कह दिया। आप जवाब भी लेना, आप ये नहीं जीरक आदमी देखें। और उनकी predictions, 1 मिनट पहले आप बात कर रहे थे जो है कि महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, स्पॉट होती है। नहीं इस तरह नहीं। अभी आप 1 मिनट बाद पहले बात कर रहे थे कि महंगाई कंट्रोल नहीं हो रही, गवर्नेंस ठीक नहीं है, बेरोजगारी है। तो आप चौधरी शुजात साहब की पूरी स्टेटमेंट उठाकर देख लें। उन्होंने इन्हीं चीजों को सामने रखते हुए कहा है कि हुकूमत को तवज्जो देनी चाहिए कि तो महंगाई को कंट्रोल करे। वो तो हाँ। इस बात को तो मैंने भी आपके सामने इस बात से पहले ही कहा कि इस चीज को कोई रूल आउट नहीं कर रहा कि गवर्नेंस नहीं है, नहीं तो फिर तब्दीली क्यों ना है? मतलब अच्छा चले पैसे खा ले, लेकिन लोगों को खाने के लिए तो कुछ दे। मतलब अपोजिशन ये ना आप वो पंजाबी दी एक मिसाल है, छज ते बोले छाननियां में उन्हें भी आंदे ने कि पैसे खा लेने। मेरा सही ना खुदा दा गरीब आदमी का तो कुछ करे, खुदा दा नाम मनो, बस लोगों की बात से अंदाजा लगाओ कि अब नून लीग वाले भी ये कहें कि जनाब पैसे नहीं खाएंगे। इस वक्त गवर्नमेंट में आप है ना, गवर्नमेंट में हम है तो हम कब इनकार कर रहे हैं? हमने तो कहा कि गवर्नेंस नहीं है, तो इसीलिए मैं कह रही हूँ, वो कह रहे फिर तब्दीली क्यों ना है? गवर्नेंस देखें, वो कहते हैं इसीलिए हम चाह रहे हैं तब्दीली। फेलियर है गवर्नमेंट, खुद मान रहे हैं फेलियर है। फिर वो बात जबरदस्ती खुद मान रहे हैं फेलियर है कि चौधरी साहब ने स्टेटमेंट दे दी। चीमा साहब उसको कैसे इंटरप्रेट करें, हमें आप ही बताएं, आप कैसे? चौधरी साहब ने 2 स्टेटमेंट दी है, 2 स्टेटमेंट चौधरी साहब ने दी है। एक दी है कि कोई अक्ल देखो, 6 महीने के बाद साहब कोई अक्ल से काम ले को तैयार नहीं होगा। पहले उन्होंने कहा 3 महीने। ये एक जुमले को एक जुमले को मैं इसकी वजाहत कर दूं। देखिए उन्होंने इसी चीज को सामने रखते हुए उनकी पूरी स्टेटमेंट, उन्होंने एक फिक्रा नहीं बोला कि 6 महीने के बाद कोई वजीर आज़म बनने को तैयार नहीं होगा। उन्होंने ये फिक्रा कहा है कि हुकूमत को चाहिए यही तीनों चीजें जो आपने कहा है कि बेरोजगारी है, महंगाई है, ये इन चीजों को अगर हुकूमत कंट्रोल करने में नाकाम रही तो खुदा ना खास्ता ऐसा माहौल ना पैदा हो जाए कि मुल्क के स्नेह पर चला जाए। सर कान को पंजाबी कहते हैं इधरू फड़ो या इधरू और आपने पंजाबी की एग्जांपल दी तो मैं भी दे दूं। हमने पैसा नहीं खाया, हमें हुकूमत करनी नहीं आती। अच्छा मैं ब्रेक, हमने पैसा नहीं खाया लेकिन हुकूमत भी जितनी अच्छी हम कर सकते हैं ना, तुझे नहीं कर सकते उन्हें अच्छी हुकूमत। जी जिस तरह बुज़दार साहब कर रहे हैं पंजाब, जिस तरह बुज़दार साहब पंजाब में कर रहे हैं। हमसे मुराद काफली या हमसे मुराद काफली की पार्ट ऑफ द कैबिनेट। इसमें whatever I would say, I am here to। नहीं, ये बात तो हम भी तस्लीम करते हैं जी कि कम से कम पंजाब में बुज़दार साहब से ज्यादा चौधरी परवेज इलाही साहब अच्छे वज़ीर आला साहब। नहीं ये आपकी बड़ी मेहरबानी है कि आप ये कह रहे हैं कम से कम बुज़दार से ज्यादा आपकी बड़ी मेहरबानी है। लेकिन मेरी स्टेटमेंट सुन ले कि पीपल्स पार्टी के तीनों प्राइम मिनिस्टर जितने भी रहे हैं, इनके प्राइम मिनिस्टर दोनों जो भी रहे हैं, उनसे मेरे ख्याल में नीयत भी इमरान खान की कहीं ज्यादा अच्छी है, मेहनत भी वो कहीं ज्यादा करता है, और मेरे ख्याल में उसकी जो अप्रोच है, उसकी जो अप्रोच है, नहीं वो मुकाबला हो भी नहीं सकता, लेकिन बुज़दार नहीं हो सकता। मैं सुना कि परवेज साहब सर तोड़ कोशिश करते हैं, बुज़दार चीफ मिनिस्टर रहे। उन्होंने पूछा क्यों ये आप कोशिश कर रहे हैं? कहते हैं रहेगा तो मेरी कोई तारीफ करेगा ना। अच्छा मैं एक छोटी सी ब्रेक लूं। सर पढ़ाई जाना ना खुश होने ने कि परवेज लाई बुज़दार दी तारीफ क्यों करता है? यार अपनी गल दसो, अपनी गल दसो कि ਤੁਹਾਡਾ चीफ मिनिस्टर और इस वक्त चीमा साहब के चेहरे से खुशी टपक रही है। वैसे राणा साहब भी बड़े खुश हैं। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूं। ब्रेक के बाद कि ख्वाजा साहब ने सर क्यों कहा कि अमानत हम ऐसे नहीं आए, मौलाना ने कहा हम ऐसे नहीं आए, और परवेज इलाही साहब ने भी कह दिया कि अमानत है, बाद में बताएंगे। और फिर क्यों इतना यकीन है ख्वाजा आसिफ और बिलावल भुट्टो को कि तब्दीली आ रही है? ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। और अब थोड़ी मौलाना की अमानत की बात हो जाए, और ख्वाजा साहब जो जानते हैं वो बाकी नहीं जानते। ख्वाजा आसिफ साहब की बात कर रही हूँ, तो पहले फिर मुस्तफ़ा साहब आप ही बता दें, फिर मैं राना साहब के ऊपर आती हूँ कि क्या हो रहा है ये तब्दीली। मौलाना की अमानत, परवेज साहब ने भी कहा कि वो अमानत है उनके पास, उन्होंने भी कहा जो हम ऐसे नहीं आए, तो क्या लेके गए हैं वो? देखिए अस्मा, बुनियादी तौर पे जो इस वक्त हो रहा है वो तो ये है कि एक एक्सपेरिमेंट था, आरटीएस सिस्टम फेल करा के बहुत सारी चीज़ें करके हुकूमत में खान साहब को लाया गया, और इस 1.5 साल में ये एक्सपेरिमेंट बड़ी बुरी तरह नाकाम हुआ है। और इसकी नाकामी के असबाब और नाकामी के जो नताइज हैं, अब उनसे जिस तरीके से ये कौम गुजर रही है, आप कोई एक शोबा उठा लीजिए, आप फॉरेन पॉलिसी उठा लीजिए, पाकिस्तान स्टैंड्स आइसोलेटेड, आप इकोनॉमी उठा लें, इकोनॉमी मैशत आपकी तबाही की तरफ जा रही है, आम आदमी की जिंदगी उठा लें, कोई एक चीज मुझे ऐसी बता दें कि जिसके अंदर पिछले इस 14-15 महीने के अंदर कोई बेहतरी आई हो। तो आप कह रहे तब्दीली आएगी? तो तब्दीली इमिनेंट हो गई है, नागुज़ीर हो गई है। कैसे इन हाउस होगी, क्या होगी? आप शुजात साहब ने तो खुद कहा, हम तो अभी पहले भी उनको कहा कि चीमा साहब को, कि उन्होंने जमात के सरबराह खुद कह रहे हैं कि 3 महीने बाद इस मुल्क का वज़ीर आज़म बनने के लिए कोई तैयार नहीं होगा। तो हालात की संजीदगी का आप इस चीज से अंदाजा करें कि हालात किस नहज में पहुंच चुके हैं। और अब इस वक्त इस मुल्क को देखिए, पंजाब के अंदर जो इस वक्त गवर्नेंस का हाल है, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो गवर्नेंस का हाल है, यानी कि ये सारी की सारी जो चीजें हैं, जो वफाकी हुकूमत है, इनको अगर इसी तरह मामलात आपने चलाने तो शायद अल्लाह ना करे हमारी इकॉनमी बैठ जाएगी। तो यही वो कमिटमेंट है जो मौलाना लेके गए होंगे और दी गई होगी उनको, कि ये जो कह रहे हैं कि मतलब 3 महीने के 2 महीने के बाद तब्दीली, इन हाउस चेंज वगैरह वगैरह। जो मुस्तफा का ख्याल है, जो मेरा भी ख्याल है कि इस तरह नहीं हो सकता कि ये मुल्क जो खुदादादे मुमलकत है पाकिस्तान, कि इस तरह चलता रहे। कैसे होगा सर? एक दिन, कम है तो मैं जरा पूछ जब तक ये गवर्नमेंट है ना, ये डिटेरिएशन दिन दिन क्या, तो जब क्या वो अभी तो इकोनॉमी बेहतर हो गई है। आज प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट आया, आप बड़े ना हाँ जी, कि किस जगह पे इंप्रूवमेंट आई है मुझे बताएं। एक करंट अकाउंट का एक शो डालते हैं, स्वाय करंट अकाउंट के, मैं आपको बताऊं, करंट अकाउंट की जो पीछे इनकी बैकग्राउंड आई है कि इंपोर्ट्स पे इन्होंने कदगन लगाई है, जिससे रेवेन्यू को शॉर्टफॉल आया, और एक्सपोर्ट जो है उसमें जो पॉजिटिव बात ये है कि आपकी एक्सपोर्ट बढ़े। इंपोर्ट पे ना आप बैन लगाएं, ना उसको रोके, इंपोर्ट को होने बढ़नी चाहिए, बरामदात बढ़ जाए। वो नहीं बढ़ी, आप वो भी नहीं बढ़ी आपके ख्याल में? बिल्कुल नहीं बढ़ी, उस रेशो से नहीं बढ़ी। आप क्या बात करते हैं, रेमिटेंसेस बढ़े हैं क्योंकि आपके आपने डॉलर का हुआ, लेकिन बात ये पॉजिटिव बात नहीं है। करंट अकाउंट जो है ना, इनका रेवेन्यू शॉर्टफॉल के, आप मेरी देखे, मैंने एक प्रोग्राम में कहा था ये 5000 कर दे ना तो मैं सियासत छोड़ दूंगा। आज ये कह रहे हैं जी 1000 की हमें माफी दें, IMF को कह रहे हैं 55 इन्होंने किया हुआ है। आज पढ़ा आपने, उन्होंने कहा जी 45 पे ले आए। एंड ऑफ द ईयर क्या होगा, 4700-3700 पे आप बात करनी शुरू कर देंगे। बात यह है कि किधर, इसलिए तब्दीली जरूरी है। तब्दीली इसलिए कि काम नहीं, आप मुझे बताएं, हमें 1700 या 1800 रेवेन्यू मिला 2013 में, हमने डबल, ये डबल की बात करते हैं, 4000 पचाया दिया ना 4000। ये कहते हैं जी ऐसे ही 5.8 पे GDP छोड़ी। तो आप कह रहे हैं कि इत्तेफाक राय की हुकूमत जो है वो बनेगी, हम डायलॉग चाहते हैं, इस पे आए और एक ऐसा प्राइम मिनिस्टर अगर असेंबली तौर पे चले गए तो क्या होगा? मेरी आसमा बड़ी जरूरी बात है, ये चीमा साहब कहते हैं हाँ वाकई महंगाई है, बेरोजगारी है। भाई गवर्नमेंट का प्राइमरी ऑब्जेक्ट क्या होता है कि ये आम आदमी को रिलीफ देवे, गवर्नेंस अच्छी दे। गवर्नेंस जिस तरह उन्होंने कहा पंजाब का हाल, ये खुद कहता है फेलियर है। अच्छा चीमा साहब, टाइम खत्म हो जाएगा सर। आखिरी सेंटेंस है, हम इलेक्शन चाहते हैं, ठीक है, फेयर एंड फ्री एक इलेक्शन से कम कुछ नहीं, जिसको फ्रेश मैंडेट मिले वो आके हुकूमत चलावे अपनी। फिलहाल तो गुजारिश है आसमा जी कि फिलहाल तो 5 साल के लिए मैंडेट इमरान खान साहब के पास है। इन्होंने एल्फी लगाई हुई, और नहीं एल्फी नहीं, एल्फी किसी ने भी नहीं लगाई होती, लेकिन बात ये है, तो चलो पहले आपको मैं 1 मिनट देखे ना, ये दोनों हजरात मौलाना फजलुर रहमान की कमिटमेंट पर इस तरह बात कर रहे थे जिस तरह ये नेगोशिएटिंग टीम थी। वो तो हमने क्या बात नहीं, आप तो इस तरह बात कर रहे हैं कि तब्दीली इनएविटेबल हो गई है, उनकी वजह से नहीं कह रहे। अमानत क्या, अमानत देखें, मौलाना फजलुर रहमान साहब को बता दिया मौलाना साहब ने कि वो मेरे मौक़िफ़ से राजी मुतफिक हो गए। ये ऐसी बात नहीं, आप मेरी बात सुन लेंगे आप प्लीज, रोशनी नहीं। बाकी दूसरी बात रहेगी, देखें बात सुने, ये कह रहे हैं कि जी हम इलेक्शन चाहते हैं, हम ये चाहते हैं, देखें 5 साल के लिए मैंडेट इमरान खान साहब के पास है,
اور وہ پبلک کے ووٹ سے آئے ہیں، پبلک کے ووٹ سے آئے ہیں۔ اللہ نہ کرے، نہیں وہ تو ان کے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا نا جی، آپ کے ساتھ ہے نا، ہم ساتھ ہیں جی، پکے 5 سال کے ننگے ساتھ ہیں، پنجاب میں بھی صاحب کے ساتھ ہیں، پنجاب میں بھی ساتھ ہیں، کوئی فارورڈ بلاک پنجاب کے اندر آپ اس کو سپورٹ نہیں کریں گے پی ٹی آئی کے پی ٹی آئی کے فارورڈ بلاک کو ان کے اندر بن رہا ہے کہ جو بھی یہ ہے، آپ کو کون خبریں سناتا ہے؟ اچھا ایسا کچھ نہیں، یہ کون خبریں ایسا سناتا ہے یہ خبر غلط ہے، یہ رات کو میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگر 2 جی، منٹ دیں ہاں۔ بریک میں آپ کو خواجہ طارق رحیم صاحب والی بات سنائی تھی، جی۔ یہ رات کو شیخ چلی کے پلاؤ پکا کر سوتے ہیں، نون لیگ والے بھی، پیپلز پارٹی والے بھی، وہ محترمہ خوش رہنے دیں ان کو۔ وہ دیکھیں نا، وہ خواجہ طارق رحیم صاحب جب بھی جاتے تھے نا محترمہ کے پاس، ان کو سائڈ پہ کر کے کہنا میری وہ فلانے سے بات ہو گئی ہے، بس 15-20 دن میں یہ گورنمنٹ جا رہی ہے۔ تو ایک دن جہانگیر بدر مرحوم نے کہا کہ بی بی یہ کیوں آپ اس کو آدھا گھنٹہ یہ لے کر آپ کو سائڈ پہ کھڑا، تو انہوں نے کہا بدر تمہارا کیا جاتا ہے، میرے 2 مہینے اتنے اچھے گزر جاتے ہیں کہ اب حکومت بدل تسی تبدیلی دے آپ نے 5 سال ویٹ کرنا اور 5 سال کے بعد پھر اس قوم میں نہیں دیکھیں سر کتنے دنوں کے بعد واپس بلائیں آپ کو اکٹھے؟ نہیں